बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों। जिस तरह एक सवाल आज तक बनी नूं इंसान के लिए एक मुहिम्मा बना हुआ है कि इस दुनिया में मुर्गी पहले आई कि अंडा, इसी तरीके से मज़ाहिब के पैरोकार और मज़ाहिब के मानने वाले आज तक इस बात को के नतीजे पर नहीं पहुंच सके कि आया इंसान की खिलकत पहले हुई है या मज़हब की खिलकत पहले हुई है। आया इंसान मज़हब के लिए खल्क़ किया गया है या मज़हब को इंसान के लिए खल्क़ किया गया है। तो आज हमारा मौजू होगा पाकिस्तान के अंदर अक़लियतों के हकूक़ और उन हकूक़ के हवाले से हमारे पाकिस्तानी मुसलमानों के माशरती रवैयों, और मज़ीद बरा अभी हालिया दिनों में जो कुछ अक़लियतों के हवाले से एक मुहिम हमने सोशल मीडिया पर जिसका आगाज़ किया हुआ है उसको हम ज़ेर बहस लाएंगे। देखिए, कोई भी ज़ी शऊर आदमी और साहिब अक्ल आदमी ये बात अज़र मिन शम्स है उसके सामने कि मज़ाहिब जो हैं वो इंसान की खिलकत के बाद की बातें हैं और मज़हब को इंसान के लिए खल्क़ किया गया है, न कि इंसान को किसी मज़हब के लिए बनाया गया हो। मज़ाहिब बेसिकली इंसान को फैसिलिटेट करने के लिए जो है वो मारज़ वजूद में आए। मज़ाहिब के क़वानीन इसलिए थे कि उससे इंसान एक नज़्म व ज़ब्त के साथ माशरे के अंदर दूसरों के हकूक़ का ख़याल करते हुए अपनी ज़िंदगी बेहतर तरीके से गुजार सके। या मैं इसको यूँ करके कहूँ कि बेसिकली मज़ाहिब इसलिए अल्लाह ने भेजे, हर मज़हब जो है वो क्योंकि उसके मज़हब के पैरोकारों के नज़दीक इल्हामी मज़हब है। अल्लाह ने उनके खुदा का जो तसव्वुर है, उनके खुदा ने उस मज़हब को बना के भेजा है। तो लिहाजा जो भी मज़हब आया है तो उसको आसान लफ्ज़ों में ये कहूँ कि वो बेसिकली आपको इंसान का पुत्र बनाने के लिए आया है। लेकिन हमारे पाकिस्तानी माशरे में क्या हुआ कि हम लोग मज़हब के ऊपर इंसान को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए और हमने मज़हब को इतना अपने आगे रखा कि उसके लिए किसी इंसान की गर्दन काटना हमारे लिए कोई मसला नहीं है। और हम अदम बर्दाश्त के उस रवैयों का शिकार हो गए पाकिस्तान के अंदर कि अक़लियतें तो खैर गैर महफूज थी। ये तो एक दुनिया भर में एक दस्तूर बन चुका है कि हम करते क्या है कि हम जहाँ कोई अक़लियत में है और उसके मुकाबले में जहाँ कोई अक्सरियत में है, अक्सरियत हमेशा अक़लियत के हुकूक़ को दबा कर रखती है। चाहे वो अक्सरियत जिनसी हवाले से कहीं पर वो अक्सरियत पाई जाती है, चाहे वो अक्सरियत मज़हब के हवाले से पाई जाती है, या चाहे वो अक्सरियत किसी सियासी उन्वान से जब ताकत में आती है तो हमेशा से वो अपने जो मुकाबिल जो अक़लियत होती है उसको दबा के रखती है। हकूक़ देने के लिए तो समझ लें मौत पड़ जाती है। पाकिस्तान इस हवाले से इस वजह से भी नुमाया है कि यहाँ के लोग शऊरी तौर पर अपने आप को और फ़िक्री तौर पर बेसिकली ग़ुलाम हैं और अभी तक ये उस ग़ुलामी से बाहर नहीं आ सके। इन भेड़ बकरियों के रेवड़ को, इन जानवरों के रेवड़ को जो जिस तरफ चाहता है हाँकता है और ये उस गडरिए की लाठी के ऊपर, उस चरवाहे की लाठी के ऊपर डर के मारे उस डगर में दौड़ना शुरू कर देते हैं। और फिर बाकी जो जब लाठी से डर के साथ में भागते हैं कुछ, फिर उस भेड़ चाल को, अक्सरियत को देखकर उसकी तरफ चल निकलते हैं। मेरा क्योंकि जो मौजू मैंने आज जिसकी सिलेक्शन की है उसका पस मंज़र कुछ ये है, अगरचे वो बड़ा हसास मौजू है और उसकी बुनियाद पर कई दोस्तों ने मुझे, जो मेरे हमदर्द थे, उन्होंने कहा कि मोहसिन साहब बेहतर है कि ये मौजू रहने दें, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि बच बचा के इस पिच पे खेल सकूँ। मौजू था कि जी अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप से मुख्तलिफ़ दुनिया भर की मजहबी कम्यूनिटीज़ ने मुलाकात की और उसके सामने जिन जिन ममालिक में वो कम्यूनिटीज़ मुख्तलिफ़ मजहबी रवैयों के हवाले से अक्सरियत की तरफ से अदम बर्दाश्त का शिकार है, उसके हवाले से अपनी शिकायत दर्ज करवाई। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर एक मजहबी अक़लियत जिसको अहमदी कहा जाता है, वो बहुत ही ज़्यादा माशरती रवैये के हवाले से हमारे पाकिस्तान के अंदर जो है वो उनको अदम बर्दाश्त का सामना करना पड़ता है और उनके
موضوع کے اوپر نہ کوئی بات کرنے کے لیے تیار ہے اور نہ کوئی بات سننے کے لیے تیار ہے. ایون کوئی اس موضوع پہ اگر ان کے حقوق کے حوالے سے بات کرے قطع نظر ان سے کسی مذہبی اختلاف کے, تو وہ بھی ایون ان سو کالڈ مذہبی لوگوں کی جو ہے وہ اس پہ آ جاتا ہے, ہٹ لسٹ کے اوپر آ جاتا ہے. اس کا کیونکہ عملی مظاہرہ اور عملی وہ فیس ان چیزوں کو میں خود بھی کر چکا ہوں, تو لہٰذا بات کرنا میں کسی بھی چیز کو تبو نہیں سمجھتا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان ٹاپکس کے اوپر بات ہونی چاہیے کہ جن ٹاپکس کے اوپر معاشرے میں بات کرتے ہوئے لوگوں کے پر جلتے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ایک احمدی بزرگ کی ملاقات کی ویڈیو کو سوشل میڈیا پہ وائرل کیا گیا, جس میں وہ بزرگ بتا رہے ہیں کہ جی اس طریقے سے پاکستان کے اندر ہم کس رویوں کا شکار ہیں, ہمارے ساتھ کتنا ظلم و ستم کیا جاتا ہے, کس طریقے سے ہماری املاک کو نقصان پہنچایا جاتا ہے. ایون ہم اپنے نکاح کے شناخت کارڈ چھپوائیں تو ان کے اوپر پرچے ہو جاتے ہیں, السلام علیکم کہیں تو اس کے اوپر پرچے ہو جاتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جی انہوں نے مختلف وہ چیزیں گنوائی, جس کو لے کر بجائے اس کے کہ ان چیزوں کو دلائل سے, اگر آپ قادیانیوں کے ساتھ کے ساتھ پاکستان میں ایک اچھا سلوک کر رہے ہیں تو آپ دلیل سے اس کو رد کرتے اور آتے اور بتاتے کہ دیکھیں جی ہم تو پاکستان میں آپ کو یہ فیسلٹیز دی ہوئی ہیں, پھر اس پہ رونا دھونا کیسا بنتا ہے. اس کے مقابلے میں ہمارے پاکستان کے اندر ہر بندہ مفتی بن بیٹھا. قادیانیوں کے معاملے میں تھوڑا سا یہ ہے, ویسے تو ہر معاملے میں بندے جو ہیں وہ مفتی ہیں, شیعوں کے معاملے میں بھی اپنے فتوے لے آئیں گے, بریلویوں کے معاملے میں بھی آپ کو فتوے مل جائیں گے, لیکن قادیانی کمیونٹی بیسیکلی ایک سافٹ ٹارگٹ ہے. اس کے لیے ابھی وہ بچہ ٹھیک طریقے سے پیدا بھی نہیں ہوتا اور ماں بولنا بھی نہیں سیکھتا, لیکن اس کو قادیانیت کے اوپر بات کرنا بڑا پسند ہے اور فتویٰ دینا اس کو فوری طور پر بڑا پسند ہے, اور فوراً منہ بھر کے یہ کہہ دینا اس کو بڑا پسند ہے کہ ان کو قتل کر دو, ان کو مار دو, اور پھر ان کے قتل کر دینے اور ان کو مار دینے کے اوپر پوری جو ہے وہ اخلاقی طور پر ان قاتلوں کو سپورٹ کیا جاتا ہے. یہ ایک المیہ ہے اور اس کے اوپر پھر جسٹیفیکیشنیں دی جاتی ہیں, کوئی بھی اس معاملے کے اوپر شرمندگی محسوس نہیں کرتا. تو لہٰذا یہ کہنا کہ پاکستان کے اندر قادیانیوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے اس حوالے سے جو اس احمدی بزرگ نے وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ کے سامنے بات کی تو وہ غلط ہے, تو 110% وہ غلط نہیں ہے. وہ باتیں بالکل اس نے صحیح کی ہیں, پاکستان کے اندر بالکل یہی سلوک ہوتا ہے, اور اگر کوئی اپنی منجی تلے ڈانگ پھیر کر سچ نہیں بولنا چاہتا تو وہ بے شک نہ بولے, لیکن یہ طے شدہ بات ہے کہ ایسا ہوتا ہے اور اس کا انکار کوئی بھی شخص نہیں کرتا, الٹا اس کو جسٹیفائی کرتا ہے. دیکھیں جی ہم ان کی املاک کیوں جلا رہے ہیں, کیونکہ وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. جی وہ جس دن اپنے آپ کو کافر مان لیں گے اس دن ہم ان کو جو ہے وہ اقلیتوں والے حقوق دے دیں گے. چلیں ایک منٹ کے لیے قادیانیوں کو ہم سائڈ پہ کر دیتے ہیں. پاکستان کے اندر عیسائیت, یہودیت اور اسی طریقے سے اپنا عیسائیت, ہندو مت, سکھ ازم, وہ لوگ ہمارے ملک کے اندر بھی پائے جاتے ہیں, تو ان کے حوالے سے بات کر دیتے ہیں. ہندوؤں کے حوالے سے, ہندو تو اپنے آپ کو غیر مسلم ہی کہتے ہیں نا, قادیانیوں کو تو چلے ایک منٹ سائڈ پہ کر دیں, تو ہندوؤں کو کتنے حقوق آپ نے دیے؟ کیا ان کی خواتین کو جبری طور پر, ان کی بیٹیوں کو آپ نے زبردستی اغوا کر کے ان سے نکاح نہیں کیے؟ کیا سندھ کے اندر سے ہندوؤں کی ایک بہت بڑی تعداد نقل مکانی کر کے ہندوستان شفٹ نہیں ہوگی؟ کیا پاکستان کے اندر عیسائیوں کی پوری آبادیوں کو زمینوں کی اوپر قبضے کے عنوان سے آپ نے جھوٹی توہین کے الزامات لگا کر ان کی پوری آبادیوں کو آگ نہیں لگائی؟ کیا آپ نے پاکستان کے اندر عیسائیوں کو, کیا آپ نے کبھی جو ہے وہ اپنے عدم برداشت کے مظاہرے کو ان کے اوپر اظہار نہیں کیا؟ تو جب آپ اقلیتیں جو اپنے آپ کو اقلیتیں کہتی ہیں, غیر مسلم کہتی ہیں, آپ ان کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. قادیانی تو آپ کا آسان ٹارگٹ ہے. اور پھر میرے ایک اور جو بات اس سے اوپر ہوتی ہے قادیانیوں کے حوالے سے, عمومی طور پہ مجھے ان باکس میں میسیجز بھی کیے گئے جب میں نے ایک دو پوسٹیں لگائیں کہ جی دیکھیں جی محسن صاحب آپ کو نہیں پتہ, آپ ان کو نہیں جانتے, یہ بڑے فلاں ہیں ڈمکا. اچھا وہ جو مجھے پٹی پڑھا رہے تھے ان صاحبان سے میں نے جب ایک دو سوالات کیے, میں نے کہا پہلے تو مجھے محترم آپ یہ بتائیں کہ آپ کا قادیانیوں کے معاملے میں انفارمیشن کا ذریعہ کیا ہے؟ آپ نے کتنی قادیانیوں کی کتابیں مذہبی جو ہیں ان کو پڑھا؟ آپ نے کتنے قادیانی مربیوں سے جو ہے وہ مناظرہ کیا, اور کتنے قادیانیوں سے آپ کا عملی طور پر انٹریکشن ہے وہ مجھے بتا دیں. تو جواب
ज़ीरो। उसके बदले में मुझे कुछ लिंक्स भेज दिए गए मौलवियों के, जिसमें वो कादियानियों के ख़िलाफ़ तकरीरें कर रहे हैं और वो सारी बातें। मैंने कहा भाई मुझे मौलवी, इसका मतलब है कि आपका ज़रिया जो इन्फॉर्मेशन है वो मौलवी है, यानी मौलवी ने जो कहा आपने उस पर अमल कर दिया। तो अगर मौलवी के कहने पे चलना है तो मौलवी तो अगर जिस मसले, अगर आप सुन्नी है तो मौलवी तो शियों को भी काफिर कहता है, तो उनको भी कत्ल करेंगे क्या? मौलवी तो बरेलवियों को मुशरिक कहता है, तो क्या उनकी गर्दनें भी उतारेंगे? और मौलवी तो देवबंदियों को गुस्ताख रसूल के लक़ब से भी पुकारता है और इस पर मुनाजरे और किताबें तक लिखी जा चुकी है और मुनाजरे भी हो चुके हैं, तो क्या उनको भी सफ़ा हस्ती से मिटा देंगे? तो अगर आपका ज़रिया इन्फॉर्मेशन का मौलवी है तो मैं माजरत चाहता हूँ, फिर मेरी आपसे डिबेट नहीं बनती। आप मुझे अपने ज़राए बताएं, आपको अल्लाह ने अक्ल व शऊर दिया, कितना आपका मुतालिया है, आप तकाबुल करें, आपने उनके मज़हब को पढ़ा, अपने को पढ़ा, फिर अपने आप को हक समझा, और आप मुझे पट्टी पढ़ा रहे हैं कि जनाब क्या करें कि जी आप उनके बारे में बात ना करें, आप उनके बारे में नहीं जानते। उसने कहा जी मैं माना उसने कि मैं नहीं जानता। उनका अब मैं तारुफ करवा देता हूँ। तो मोहतरम, मैं कादियानी, यहाँ पर मेरे गांव में, मेरी म्यूनसिपल कमेटी में पूरा एक मोहल्ला आबाद है। मैं कादियानियों को बड़ी अच्छी तरह से जानता हूँ, मैंने उनके मुरब्बियों से मुनाजरे किए हुए हैं, मैंने कादियानियों की किताबें पढ़ी हुई हैं। मजहबी तौर पे हो सकता है मेरा उनके नुक्ते नज़र से इख्तलाफ है भी और रहेगा भी, उससे कोई मसला भी नहीं है, लेकिन उसकी बुनियाद पर कादियानियों के कत्ल के फतवे, कादियानियों के हुकूक की गस्बी की बात, कादियानियों की इबादत गाहों को निशाना बनाना, तो माजरत के साथ मैं ये नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने रोज़ क़यामत अपने पैगंबर को भी मुंह दिखाना है, क्योंकि मेरे आका ने मुझे ये सिखाया है, मैं उस रसूल रहमत का मानने वाला हूँ जिन्होंने मुझे ये सिखाया है कि इंसान की जान की कदर व कीमत खाने काबा की हुर्मत से ज़्यादा है। खाने काबा से भी एक इंसानी जान की कदर व हुर्मत ज़्यादा है, तो लिहाजा मैं तो उसको अहमियत दूंगा। लिहाजा कादियानियों से मेरा इख्तलाफ नज़र अपनी जगह पे, उनसे मजहबी तौर पर मेरे मुनाजरे अपनी जगह पे, लेकिन उनके हुकूक की जहाँ पर बात आएगी, जो मुसला उनके हुकूक को गस्ब करने के लिए, उनकी जानो माल के ऊपर हमला आवर होने के लिए मेरे इलाके में मौजूद है, वो आएगा, मैं खुद सामने खड़ा हूँगा बहैसियत मुसलमान, और इसलिए खड़ा हूँगा क्योंकि मेरे नबी मुअज़्ज़म ने मुझे सिखाया है कि बेगुनाहों के घरों पर हमले न किए जाएँ, उनके तहफ़्फ़ुज़ की बात मैं खुद करूँगा, उसके लिए मेरी जान भी चली जाए तो मैं उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़ा हूँगा। उसकी वजह यह है कि यहाँ पर लोगों का ज़ाती तौर पर मुतालिया ना होने के बराबर, और उसकी बुनियाद पर बस फतवे और बातों पे बातें जो है वो की जाती हैं। लिहाजा मैं इस्लाम का पैरोकार हूँ, और मैं उस इस्लाम का पैरोकार हूँ जो मुझे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका करीम रऊफ़ रहीम ने सिखाया है, इंसानों से प्यार करना, और इस्लाम के लुग़वी माना है अमन व सलामती के। तो मैं तो वो कोशिश करूँगा। उसके मुकाबले में आप ज़रा अंदाज़ा कर लें कादियानियों का सॉफ्ट टारगेट होने की मैं दलील जो देने लगा हूँ, उसकी एक दलील ये है कि कादियानियों के ख़िलाफ़ कोई मसला आ जाए, कादियानियों के हवाले से कोई बात आ जाए, महल्ले का आप अपनी प्रोफाइल चेक कर लें, आप अंदाज़ा करें, हर लुच्चा लफंगा, आवारा मुश्तंडा, आप उसकी प्रोफाइल देखें, उसकी लाइक किए हुए उसके पेजेस देखें, उससे उसकी ज़हनी सतह का अंदाज़ा करें, वो आपको नज़र आएगा वो भी कादियानी के खिलाफ, कादियानी मुर्तद है, कादियानी वाजिबुल कत्ल है, उल्लू के पट्टे। पहले तुम अपने आप को देखो, पहले तो शर्म की ये बात, ये मैं चले कादियानी तो मुर्तद काफिर तुमने कह दिया, पहले तो मुझे तुम बताओ तुम मुसलमान हो? वो कहेगा जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो उम्मती हूँ पाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, नाउज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो मैं कहूँगा तेरे जैसा चोर व बदमाश उचक्का अगर ये दावा करता है कि मैं रसूल रहमत का उम्मती हूँ, तो इससे बड़ी गुस्ताखी रसूल है ही कोई नहीं। और अगर गुस्ताख की सज़ाए मौत है तो सबसे पहले वाजिबुल कत्ल तू है, कि तेरे जैसे आवारा मुश्तंडे ने ये कहा कि मैं उम्मती हूँ, यानी मैं पैगंबर करामी का मैं रिप्रेजेंटेटिव हूँ। अगर तुम रिप्रेजेंटेटिव हो तो तुम्हें देखकर लोग पैगंबर को पहचानेंगे कि ये है उस रसूल रहमत का उम्मती। देखो तुम्हारे करतूत में देखूं, माशरती तुम्हारे रवैये देखूं, अगर तुम कारोबार करने वाले एक कारोबारी शख्स हो तो तुम्हारे लेन देन को देखूं, तुम्हारे बहनों भाइयों, सगे बहनों भाइयों के साथ तुम्हारे सलूक को देखूं, माशरे के अंदर पड़ोसियों के साथ तुम्हारे हुस्न सलूक को देखूं, तो मुझे तो लख दी लानत करने को दिल करता है, बजाय इसके कि तू दावा करे कि तू रसूल रहमत का पैरोकार है, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। सबसे पहले ये याद रखिए
کہ جتنے اللہ نے اپنے نمائندگان چاہے وہ آئمہ بھیجے ہیں، چاہے وہ انبیاء بھیجے ہیں، چاہے وہ اولیاء کرام بھیجے ہیں، ان سب نے آپ کو انسان بننا، ایک اچھا انسان بننا سکھانے کے لیے بھیجا گیا تھا ان کو اس دنیا میں. اور اگر آپ ان کی تعلیمات سے متاثر ہو کر اپنے آپ کو تبدیل نہیں کر پائے تو قطعاً کوئی آپ کو حق حاصل نہیں ہے کہ آپ ڈنڈا اٹھا کر آپ ان شخصیات کے تحفظ کے لیے، نموز کے تحفظ کے لیے جو ہے باہر نکل جائیں. کتنے مظلوم ہیں میرے آقا، اور کتنا مظلوم. آپ ختم نبوت کی بات کرتے ہیں، ختم نبوت کی مظلومیت، میری آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے. ختم نبوت کی مظلومیت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ شیخ رشیدہ یعنی شیدہ ٹلی جیسا بندہ بھی اپنے ساتھ مجاہد ختم نبوت لکھواتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کی زبان چیک کریں، اس کا کردار چیک کریں، اس کی پس منظر کو چیک کریں، اور پھر دیکھیں وہ شخص اپنے ساتھ فخر سے لکھواتا ہے. اور الیکشن کے دوران میں اس نے فخر سے لکھوایا کہ میں مجاہد ختم نبوت. اس سے بڑی مظلومیت ختم نبوت کی کیا ہوگی جی؟ اور اس سے بڑا کہ ظلم اسلام کے اوپر اور اسلام کی مقدس ہستیوں پر کیا ہوگا کہ بد کردار لوگ اٹھ کر یہ کہنا شروع کر دیں کہ جی ہم محافظ ناموس رسالت ہیں. نعوذ باللہ من ذالک، نقل کفر نباشت. تو لہٰذا میرے دوستو، مذاہب کے لیے اگر آپ کو اتنا کیڑا تنگ کرتا ہے تو سب سے پہلے مذاہب کو خود پڑھیں. خبردار زبردستی اپنی مرضی کی بات کسی کے حلق میں ٹھوسنے کی کوشش مت کیا کریں. مثال کے طور پر میں اہل تشیع فرقے سے تعلق رکھتا ہوں، تو مجھے دوسرے فرقے کا آ کر بتایا گیا کہ یار تمہارا یہ عقیدہ ہے، تمہارا یہ عقیدہ ہے، تمہارا یہ عقیدہ، میں اس کی بوتھی نہ توڑ دوں. میں اس کو کہوں گا عقیدہ میرا ہے، میں بتاؤں گا میرا عقیدہ کیا ہے. تم مجھ سے آ کے پوچھو، مجھ سے پوچھو کہ محسن صاحب آپ بتائیں جی آپ کا عقیدہ کیا ہے، اللہ کے بارے میں آپ کا عقیدہ کیا ہے، رسالت کے بارے میں آپ کا عقیدہ کیا ہے، امامت کے بارے میں آپ کا عقیدہ کیا ہے، قرآن کے بارے میں آپ کا عقیدہ کیا ہے، روز آخرت کے بارے میں عقیدہ کیا ہے. وہ میرے منہ میں نہیں ٹھوسے گا، وہ مجھے آ کے نہیں بتائے گا کہ جو میں بتا رہا ہوں یہ تمہارا عقیدہ ہے. کیونکہ اگر میں اس پروپیگنڈے کی بنیاد پر لوگوں کے دینوں کے اور لوگوں کے بارے میں فیصلہ کرتا رہوں تو میں اگر یہ سوشل میڈیا اور یہ الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے آنے سے پہلے میں خود ایک پروپیگنڈا دیکھ چکا ہوں کہ شیعوں کے بارے میں یہ پروپیگنڈا بھی کیا جاتا تھا جی شیعہ شام غریباں لائٹیں بند کر کے ایک دوسرے کے اوپر نعوذ باللہ من ذالک چڑھ جاتے ہیں. شیعہ جو ہے جی ان کی میت مر جائے تو اس کی پچھواڑے میں گز گھسیڑنا شروع کر دیتے ہیں. کیا یہ پروپیگنڈے نہیں ہوئے اس پاکستان کے اندر؟ تو پھر آپ قادیانیوں کے بارے میں بھی پروپیگنڈے کریں گے نا کہ وہ انہوں نے جناب ربا میں ایک جنت بنائی ہوئی ہے اور پھر وہ حوریں دیتے ہیں اور اپنی لڑکیاں پیش کرتے ہیں اور اپنے عقیدے پر لانے کے لیے. تو یہ پروپیگنڈا کیا ہی اس وقت جاتا ہے جب آپ دلائل سے عاجز آ جاتے ہیں. کیونکہ اگر آپ دلائل رکھتے ہیں، میں رکھتا ہوں، میں قادیانیوں سے اختلاف رکھتا ہوں، میرا مرزائیوں کے ساتھ بڑا شدید اختلاف ہے مذہبی عنوان سے، اور میں ان کے ہر فورم کے اوپر میں کہتا ہوں ان کو تبلیغات کی اجازت دی جائے، ان کو اوپن فورم پہ لایا جائے، ان کی عزت و ناموس کا تحفظ کرتے ہوئے بٹھائیں ان کو بھی ساتھ اور مجھے بھی ساتھ، اور بات کروا لیں ہماری. ہم لائیو ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں اور میں ثابت کروں گا کہ قادیانیت کا عقیدہ جو ہے وہ درست نہیں ہے. یہ ہیلدی ڈسکشن ہو سکتی ہے، ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، اس کے اوپر مسئلہ نہیں ہے. وہ میرا ایک نقطہ نظر ہو سکتا ہے، لیکن اس پتہ بھی کچھ نہیں اور تو ڈنڈا بھی تو نہیں رکھنا ہے. تو معذرت کے ساتھ میں ایسا بندہ نہیں ہوں. میں آپ کو بار بار یہ سکھانے کی کوشش کر رہا ہوں میرے دوستو جو میرے حلقہ احباب میں ہیں، یا تو اپنا مطالعہ وسیع کیجیے، مذاہب کو پڑھیے اور ان مذاہب کے ماننے والوں سے پوچھیے کہ جناب آپ کا عقیدہ کیا ہے. جب وہ اپنا عقیدہ بتا دیں تو پھر اس کے اکارڈنگلی آپ کو کوئی اس سے اختلاف ہے تو آپ دلیل سے اس کو رد کریں، نہ کہ زبردستی اس کے منہ میں ٹھوسنے کی کوشش کریں. جہاں لوگوں کو بیسکس کا پتہ کوئی نہیں ہے. اب مثال کے طور پر قادیانیت کے اوپر الزام لگا دیا جاتا ہے جی کہ وہ مرتد ہیں جی. اب ارتداد اور کفر اور کافر ذمیق تک کی ان کے درمیان میں ان کو ایک فرق موجود نہیں. مرتد اس کو کہتے ہیں جو پہلے مسلمان ہو اور مسلمان ہونے کے بعد وہ کسی اور مذہب کو اختیار کر لے، وہ ہوتا ہے مرتد. اب مجھے بتائیے ان کو تو آپ مرتد کہہ سکتے تھے جو مرزا غلام احمد قادیانی نے جب جھوٹا نبوت کا دعویٰ کیا تھا اس کے دور میں جن لوگوں نے اس کو نبی مان کر اس کی بیعت کر لی، ان کو تو آپ مرتد کہہ سکتے ہیں کہ وہ مسلمان سے ارتد. ابھی جو جدی پشتی یہاں پہ قادیانی رہ رہے ہیں، تیسری چوتھی نسلیں ان کی،
تو ان کو آپ مرتد کیسے کہہ سکتے ہیں؟ وہ تو اگر زیادہ سے زیادہ آپ ان کو کافر کہہ سکتے ہیں، اور وہ بھی پاکستانی قانون اور آئین کی روشنی کے اندر۔ حالانکہ اصولی طور پر میں اس حق میں بھی نہیں ہوں کہ ریاست کا کیا کام ہے، حکومت کا کیا کام ہے کہ لوگوں کے کفر و اسلام کے فیصلے کرتا پھرے، لیکن چلیں دباؤ میں آ کر ہماری حکومت نے یہ فیصلہ کر دیا اب کیونکہ قانون میں درج ہے تو ہمیں اس کو فالو تو کرنا پڑے گا۔ ہم قانون کے میں تو ہمیشہ قانون کی بالادستی کی بات کرتا ہوں، تو قانون نے ان کو کافر قرار دے دیا، ٹھیک ہے۔ اب اگلا مرحلہ جی، ہم کیوں نہیں ان کو حقوق دے رہے؟ جب ان سے پوچھو کہ کیوں نہیں ان کو حقوق دے رہے تو آگے سے جواب ملے گا کہ جی ہم ان کو حقوق اس لیے نہیں دے رہے، یہ اپنے آپ کو کافر مانتے نہیں، یہ کہتے ہیں جی ہم مسلمان ہیں۔ او بھائی وہ ضرور تم نے ان کو ڈنڈا دے کے ان کو منوانا ہے، وہ نہیں مان رہا، آپ نے ختم کر دی نا بات، ان کو کافر قرار دے دیا۔ اب جو ان کے حقوق بنتے ہیں ان کے حساب سے ان کو دیں، ان کی عبادت گاہیں موجود ہیں۔ اب یہاں مصیبت یہ ہے، ان کو تو چھوڑ دیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہاں ہمارا وزیر اعظم یا کوئی سیاسی رہنما جو باقاعدہ اقلیتیں ہیں اور اپنے آپ کو اقلیتیں مانتی ہیں، اپنے آپ کو غیر مسلم مانتے ہیں، ان کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے ہندوؤں کی ہولی میں کوئی بندہ چلا جائے، عیسائیوں کی کرسمس کے اوپر کیک کاٹنے کے لیے چرچ میں ان کے چلا جائے، یہ فیس بک کے اوپر پوسٹیں لگا کر اس کے کفر کے فتوے اس مسلمان کے دینا شروع کر دیتے ہیں۔ میں یہاں پر ہولی کے تہوار کے اوپر اپنی ہندو کمیونٹی کو جو ہے وہ کنگریچولیشن بول دوں، میرے خلاف کفر کے فتوے لگنا شروع ہو جائیں گے، اور اس کے بدلے میں بڑا پسند کرتے ہیں جب دوسری اقلیت، مثال کے طور پر کینیڈا میں کینیڈین پرائم منسٹر وہاں عید کے موقع پر اظہار یکجہتی کے لیے ان کی مسجد میں چلا جائے یا ان کو مبارکباد پہنچے، پھر بڑے فخر سے بتائیں گے جی کینیڈین پرائم منسٹر نے مسلمانوں کو جو ہے جی وہ عید کی مبارکباد دی۔ تو کینیڈین پرائم منسٹر اپنے ملک کی اقلیت وہاں پہ مسلمان ہیں ان کو مبارکباد دے دے تو وہ بلے بلے، پاکستان کے اندر پاکستان کا وزیر اعظم ہندوؤں کی ہولی کی تہوار میں چلا جائے سیلیبریٹ ان کو کروانے کے لیے، عیسائیوں کی کرسمس کے اندر کیک کاٹنے کے لیے چلا جائے تو لخ دلانا۔ یار نکل آؤ منافقت سے اب باہر اور اپنے یہ ڈوئل سٹینڈرڈ ختم کر دو، جیو اور جینے دو کی پالیسی پر عمل کرو، اسلام کو سمجھو۔ اسلام تمہیں انسان کا اور بندے کا پتر بنانے کے لیے آیا ہے، اور تم سارے پاگل ہو کر دوسروں کو کاٹ کھاڑنے کے لیے تم میدان میں نکلے ہوئے ہو۔ اسلام کا تمہاری ذاتی زندگی کے اوپر کیا اثر ہوا ہے، تمہارے لین دین، تمہارے آداب معاشرت کے اوپر کیا اثر ہوا ہے اسلام کا؟ کرتوت تمہارے دیکھو تو بندہ تمہیں چپیڑے کروائے، یہ تو تم لوگوں کی حالت ہے۔ اور بات کرتے ہو جی ہم ٹھیکیدار ہیں نعوذ باللہ اسلام کے، میں تو کہتا ہوں اسلام سے مظلومیت اس سے بڑے پاکستان میں جتنا مظلوم ہے نا اسلام، اتنا مظلوم پوری دنیا میں کہیں نہیں، میں آپ کو سچی بات بتا دوں۔ اور اسلام کو سب سے زیادہ خطرہ، سب سے زیادہ خطرہ ناموس رسالت کو اور اسلام کو سب سے زیادہ خطرہ مسلمانوں سے، میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں، کسی اقلیت سے کوئی خطرہ نہیں۔ اسلام اگر خطرے میں ہے تو مسلمانوں کی وجہ سے، ناموس رسالت خطرے میں ہے تو مسلمانوں کی وجہ سے۔ اگر اس کو بچانا ہے تو ان کو کنٹرول کرو، ان آوارہ مشٹنڈوں کو جو اٹھ کے نا سارا دن جو ہے وہ حرام توپیاں کرتے رہتے ہیں اور شام کو ڈنڈا اٹھا لیتے ہیں جی ہم آ گئے ہیں، جی ہم اسلام کے محافظ آ گئے ہیں، جی ہم ناموس رسالت کے محافظ آ گئے، ہم تحفظ ختم نبوت کی بات کرنے میں۔ کرتوت اپنے دیکھو پہلے تو لہٰذا ان کا جو اصول ہے نا، حق تو یہ بنتا ہے جس وقت جو ان کے کرتوت ہے من حیث القوم اور بحیثیت مسلمان اس وقت دنیا بھر میں، تو دنیا کی جو ترقی یافتہ قومیں ہیں نا جن میں ہمارا تو اللہ کے حکم سے الحمدللہ شمار نہیں ہوتا، سوئی تک تو ہم سے ایجاد نہیں ہوئی، ڈسپرین کی گولی تک تو ہم سے ایجاد ہو نہیں سکی، سوائے بیٹھ کر آلو پر اللہ کا نام سبحان اللہ کر کے شیئر کر دیں، ٹماٹر پہ اللہ کا نام، صبح پراٹھا پکایا اس پر اللہ کا نام لکھا ہوا ہے، کھا لو اور بیکار لے لو۔ اس کے علاوہ ان کی کوئی ایجادات نہیں۔ دوسری ایجادات ان کی ہے بم باندھ کے پھٹ جاؤ، یہ ہے ان کی دوسری ایجاد۔ اس کے علاوہ ان کا کوئی ہیومینٹی کے حوالے سے کنٹریبیوشن نہیں ہے۔ اصول تو یہ بنتا ہے، حق تو یہ بنتا ہے کہ دنیا کی ترقی یافتہ قومیں نا ایک دیوار قائم کریں، ایک حصار قائم کریں اور اس کے اندر بند کر دیں مسلمانوں کو، اور ان کو کہیں کہ یہ تم وہیں رہو، تم نے صرف اور صرف اپنی بنائی چیزیں استعمال کرنی ہے اور انہی کے اوپر رہنا ہے، اور باقی دنیا کو ان سے الگ کر دیا جائے۔ آپ یقین جانیے بہت ہی مختصر سے عرصے میں یہ ٹہ ختم ہو جائے گی۔ دوائیاں ان کو نہ دی جائیں کیونکہ دوائیاں ان کو بولا جائے جو تم نے اپنی ایجاد کی ہوئی ہیں نا انہی کو استعمال کرو، جتنی دنیا کی فیسلٹیز ہیں وہ سارے کو انہی کو استعمال کرو۔ حق تو یہ ہے کہ یہاں یار کافروں کی بنائی ہوئی فیس بک کے اوپر یب بھی ہم ہی کیے چلے جا رہے ہیں،
उन्हीं की बनाई। हमारा बस एक ही काम है, सुबह उठना सवेरे सवेरे जनाब, खा पी के उसके बाद चढ़ जाना काफरों की बनाई हुई फेसबुक के ऊपर और सारा दिन काफरों के यहूदियों के ऊपर लानत तबर्रा और यही कुछ करते रहना। और उसके बाद हमारा ड्यूटी अल्लाह पाक ने ये लगा दी है कि जनाब काफरों की बनाई हुई इजादात को इस्तेमाल करके उनकी जो फैसिलिटीज़ हैं उनसे फैसिलिटेट होकर उसके बाद काफरों पर सुबह शाम बस लानते करते रहे तबरा और ये दुआएं करते रहे मस्जिद में बैठकर, या अल्लाह काफरों को निस्तो नाबूद फरमा, मजलूम मुसलमानों की मदद फरमा। हालांकि दुनिया भर में शाम से लेकर इराक से लेकर यमन तक मजलूम मुसलमानों के हाथों में ही मजलूम है, काफरों की ज़रूरत ही उनको नहीं। तो खुदारा ये मेरे हाथ बंधे हैं आप लोगों से, पहले तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा बराए मेहरबानी, कहीं मेरे कुफ्र और कत्ल के फतवे ना जारी कर दीजिएगा इन बातों के बाद, क्योंकि यहाँ पे ये भी ख़तरा है। एक तो इस मुल्क के अंदर मुझे दोस्त मैसेजेस करके कह रहे थे कि मोहसिन साहब आप ना इस पे ना बोलिएगा वरना आपकी जान खतरे में आ जाए। मैंने कहा जी तो वैसे मैं महफूज रहूँगा, मैं ना यहाँ पे फतवे ना यहाँ पे आके बात ना भी करूँ ना, मैं बड़ा नेक मुसलमान बन के मैं मस्जिद में सुनी हूँ तो जुमा पढ़ने के लिए किसी मस्जिद में जाऊँगा, उधर कोई आकर फट जाएगा, मैं उधर इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से जो है वो रसपारे आलम में बका हो जाऊँगा। और अगर मैं शिया हूँ तो किसी शिया मजहबी जुलूस में मैं जाऊँगा, मातमी जुलूस में जाऊँगा, वहाँ कोई आकर जन्नत के हुसूल के लिए आकर फट जाएगा तो वहाँ आकर मैं उसके हाथों निशाना बन जाऊँगा। पता मुझे भी नहीं आप में से कितने लोग हैं, कितने जो मारे गए हैं दहशतगर्दी में, उसमें से कितने लोग थे जो हक के लिए बात आवाज़ उठाते थे, मारे गए ना। वो पंजाबी के कुत्तियों ने भेड़े तो मारे गए, तो मारे जाएंगे। तो लिहाजा अगर ये कोई गारंटी है कि मैं इस पर बात नहीं करूँगा तो इन मजहबी इंतहा पसंदों और दहशतगर्दों से मैं महफूज रह जाऊँगा। मैं तो बाज़ार में महफूज नहीं, मैं तो मस्जिद व इमाम बारगाह में महफूज नहीं, मुझे तो किसी जगह पे जाए अमन नहीं है। मुझे तो ये नहीं पता कल मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ तो पीछे को बम आके फोड़ जाए। तो मुसलमानों से तो जो मुसलमान बेचारे ही महफूज नहीं है, अकलीतों के ऊपर क्या रोना धोना। इसलिए मेरी कादियानियों से ये गुजारिश है जो रो रहे हैं कि जी बड़ा जुल्म हो गया जी, और उसके ऊपर फेसबुक के ऊपर भी और अमेरिका के सामने, आप परेशान ना हो, आपके ऊपर कोई जुल्म नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमानों ने मुसलमानों पर जितना जुल्म किया है आप तो उसके अशर अशीर भी नहीं अल्लाह के हुक्म से। ठीक है जी, आप फिर खुशकिस्मत है। मैं बहसीत शिया जितने जनाजे पाकिस्तान में मैंने उठाए हैं और फिर जनाजे उठाने के बाद उस पर सोशल मीडिया पर से लेकर सारे मीडिया के ऊपर मैंने जस्टिफिकेशनें भी सुनी हैं, मैंने कातलों की मजम्मत तक होती भी नहीं देखी। आप तो छोड़ दें, आपको तो अकलियत करार दिया जा चुका है, आप तो मुर्तद हैं, आप तो हैं ही वाजिबुल कत्ल। मैं अभी सो कॉल्ड मुसलमान हूँ, मुझे नहीं पता कल कब रियासत में एक तहरीक उठे और जुलूस निकाल कर, मुझे भी तहरीक तो चल रही है कादियानियों को काफिर करा देने के बाद उसके अगला मरला जो अक्सर बिल पेश होते रहते हैं नमूसे साहबा के, वो तो शियों की बारी आने वाली है, उनको भी रियासत काफिर करा देते। वो भी शिया जो है ना टपूसियाँ मारते फिरते रहे फेसबुक के ऊपर और मुझे कह रहे होते हैं देखिए जी कादियानियों पे बात न करें, उनको रियासत काफिर कर दी। बेटो तुम्हारी भी बारी आने वाली है, तुम्हारे लिए भी बिल पेश होते रहते हैं असेंबली में कि इनको भी काफिर करा दो, तो कल तुम भी फिर ये चौसे चूप लेना जो वो अभी चूप रहे। तो लिहाजा मैं तो इस वक्त कादियानियों को यही कहूँगा कि तुम फिर खुशकिस्मत हो, तुम्हें तो फिर वो उठाया हुआ है अमेरिका वाला, तुम मौजे लूटते फिर रहे। मैं इस पाकिस्तान के अंदर रह कर मुसलमान अपने आप को कहलवा कर न मेरी जान महफूज, न मेरी नमूस महफूज, न मेरा घर बार महफूज, न मेरी अमलाक महफूज, जब चाहे को उठे। इवन मैं तो यहाँ पर तो आप रो रहे कि आपको तबलीगात की इजाज़त नहीं, इधर मुझे अपना मातमी जुलूस, मैं शिया हूँ, मुझे मातमी जुलूस निकालने के लिए पहले इनसे इजाज़त लेनी पड़ती है, रूट परमिट लेना पड़ता है। हालांकि मैं अपने सीने पे हाथ मारा हूँ, या हुसैन या हुसैन, यहाँ पर देखो इससे तकलीफ दूसरे को क्या हो सकती है जी, अंदाज़ा कीजिए आप। लेकिन इस पाकिस्तान के अंदर मैं मुसलमान हूँ कागज़ों में, आइन और दस्तूर की रोशनी में, लेकिन मुझे भी पहले दरख्वास्त लिख के देनी पड़ती है जी बराए मेहरबानी फिदवी की गुजारिश है कि वो मैंने अपना मातम करना है जी, मुझे जुलूस निकालने दें। और वो भी आगे ऊपर बैठे हुए प्रधानों की मर्जी मुझे निकालने दें या नहीं निकालने दें, क्योंकि उसके मुकाबले में कोई अगर वो निकालने देने की कोशिश भी करेंगे तो 50-60 जनाब मजहबी मुल्ला हजरात वहाँ पर छोटे लेकर आ जाएंगे और वो कहेंगे कि जी मर जाएंगे, मारने देंगे, हुसैन का घोड़ा तो हम यहाँ से नहीं गुजरने देंगे, या हुसैन होते हुए तो हम तो नहीं। शिया सारा साल बेशक गुजरते रहे, कोई मसला नहीं है, शिया कुत्ते
बढ़ा कर गुजरते रहे, कंजर नचवा कर गुजरते रहे, कोई मसला नहीं है, लेकिन जिस दिन शियों ने या हुसैन करके हमारी गली से निकले ना, बस फिर खून की नदियाँ बह जाएंगी। ये होता देखा है हमने इस मुल्क के अंदर। तो लिहाजा यहाँ अकलीतों के लिए आप रो रहे जी, वो पहले अपने आप को, इसलिए मैं रैप अप इसको कर रहा हूँ कि यहाँ पर लोग कह रहे हैं जी वो जिस दिन कादियानी अपने आप को अकलीत मान लेंगे ना, उनको हकूक मिल जाएंगे। तो मोया दी मंडी तो खोती दे सिर उन्होंने हकूक देने ने, मुसलमानों के ऊपर आपने उनके बेड़े गर्क किए हुए हैं। आप उनको, मुझे तो मेरे हकूक दे नहीं रहे, मुझे अपने मादवी जुलूस निकालने के लिए आपसे इजाज़तें चाहिए होती है, रूट परमिट चाहिए होती है, उनकी तो मैं बाद में रोने रहूँ पिटूँ उनको। तो लिहाजा ये हाथ बंधे हैं मेरे मुसलमान भाइयों। मैं तो बड़ा मस्कीन सा मुसलमान हूँ, बड़ा ही गुनहगार हूँ। आप बड़े पक्के अकीदे वाले मुसलमान हैं। आप अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप जो है इतने पक्के अकीदे वाले मुसलमान हैं कि आपने रिश्वत सतानी के पैसों से डाके मार कर अपना प्लाजा खड़ा करके बाहर लिखवा देते हैं हाज़ा मिन फज़ल रब्बी, और उसके बाद अपनी बहनों के हकूक़ पर डाका डाल, भाइयों के हकूक़ पर डाका डाल सारा दिन, और उसके बाद जनाब क्या कहते हैं दूध में पानी मिला, उसके बाद जनाब क्या कहते हैं सारा दिन हराम टोपियाँ कर और राह चलती और लोगों की किस्तों पे हाथ डालने के बाद शाम को जनाब मैं आ गया हूँ जी, कौन है इधर ख़त्म नबूवत के ख़िलाफ़ बात करने वाला, कौन है जी इधर नमूस रिसालत पे बात करने वाला। तो आप तो हैं माशाल्लाह से पक्के मुसलमान, मैं हूँ बड़ा मस्कीन सा मुसलमान, बड़ा औखा होके मैंने तो जो कलमा पढ़ा हुआ, और आपके डर के मारे मेरे कलमे को भी तस्लीम नहीं किया जाता और मुझे हकूक़ फिर भी हासिल नहीं है। हाथ बांध के सिर्फ इतनी गुजारिश है, खुदारा अपनी मंजी थले टांग फेरें, खुदारा खुद भी जिए दूसरों को भी जीने दें। इस्लाम जो है क्या कहते हैं यहाँ पर आया था अमन और सलामती का दीन बनकर, और आप लोगों के हथे चढ़ गया है, और उसको भी माफ़ कर दें, मुझे भी माफ़ कर दें, इस्लाम को भी माफ़ कर दें, और नमूस रिसालत और ख़त्म नबूवत पे भी रहम फरमा दें। आपके सामने हाथ जोड़े हुए हैं, क्योंकि इस वक्त शदीद तरीन ख़तरा मुझे भी आपसे है, नमूस रिसालत को भी आपसे है, और ख़त्म नबूवत को भी आपसे, इस्लाम भी इस वक्त आपसे ख़तरे में। तो आपसे हमें बड़ा डर लगता है, क्योंकि मुझे तो लगेगा ही लगेगा, इस्लाम को डर लग रहा है आपसे जनाब। तो लिहाजा मेहरबानी फरमाइए, मेरे ऊपर भी रहम फरमाइए, और फिर कुछ थोड़ा बहुत कहीं पे मिस्कीन अकलीतों बेचारों का कोई हिस्सा है दरमियान में से निकलता है, उन मस्कीनों पे भी रहम फरमा दीजिए। और कादियानियों को जो है उनको काफिर तो आपने करार दे दिया, बराए मेहरबानी माजरत के साथ उनके पिछवाड़े से डंडा निकाल कर उनको जीने का हक दे दें। उनके पिछवाड़े में डंडा अब निकाल लें, काफिर तो हो गए ना, आपने कानून में दे दिया, अब डंडा बस निकालें। मेरी इतनी रिक्वेस्ट है, उनके पिछवाड़े से डंडा निकालें उन मस्कीनों की, बस इतनी सी बात थी। आप सब दोस्तों ने जिन्होंने देखा और बाद में देखेंगे इस वीडियो को, अगर आप मुत्तफिक हैं तो शेयर कीजिएगा पैगाम को। अगर जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतने ज़्यादा मेरे कत्ल के चांसेस ज़्यादा हैं। जितना ज़्यादा आप इस वीडियो को शेयर करेंगे और जितने ज़्यादा देखेंगे मेरे कुफ्र के फतवे आने के चांसेस ज़्यादा हैं। लिहाजा मैं उसके लिए तैयार हूँ। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।